बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं मलिक शाह से तारिक और आप देख रहे हैं एसपी न्यूज एचडी चैनल। बहुत शुक्रिया आपने हमारी इस वीडियो को देखने के लिए वक्त निकाला। नाज़रीन इकराम, आज की हमारी जो अपडेट है, जो ब्रेकिंग न्यूज सामने आई है, वो शादीशुदा लोगों के लिए तो खतरा है, मतलब काफी हद तक 50% खतरा है। और जिनकी शादी नहीं हुई, जो गैर शादीशुदा हैं, उनके लिए ये एग्जैक्टली 100% श्योर खतरा हो चुका है उनके लिए। अब हुकूमत ने शादी पर भी टैक्स लगा दिया है और शादी का एक नया तरीकाकार मुतारफ करवा दिया है, जिसको सुनने के बाद आप हैरान भी होंगे और परेशान भी। परेशान इसलिए होंगे कि आपका निकाह हो रहा होगा और उसी दौरान चंद ऐसे स्टेप होंगे जो आपके लिए बहुत बड़ी मुश्किलात का सामना भी करना पड़ेगा उसमें, और यहां तक कि आप गिरफ्तार भी हो सकते हैं। अब नाज़रीन इकराम, ये अपडेट क्या है, इसकी कहानी क्या है, तफसीलात क्या है और असल कहानी क्या है। अब निकाह का तरीकाकार बदल चुका है। जी हां नाज़रीन, आगे जाने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आपने हमारा एसपी न्यूज चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो अभी से कर लें, ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो भी आप तक पहुंचती रहे। नाज़रीन इकराम, अपडेट कुछ इस तरह की है कि निकाह जो रजिस्टर्ड होता है उसका एक नया तरीकाकार मुतारफ करवाया जा रहा है। अब जो निकाह है वो टेप पर होगा। एक टेप होगी जिसमें वो निकाह रिकॉर्ड किया जाएगा, जिस तरह मौलवी साहब जो है वो निकाह पढ़ाते हैं और लड़का आगे से हां या ना का जो जवाब देता है, जो जो शराइत होती है, जो गवाहान होते हैं, इन सब के हवाले से एक सख्त तरीन हिकमत अमली बना दी गई है। पहले निकाह होता था कि कागजी रजिस्टर्ड कर लिया गया है। अब जो निकाह है, जो शादी का सिस्टम है, निकाह है, अब वो रजिस्टर्ड नहीं होगा। रजिस्ट्रार सिस्टम जो है वो पाकिस्तान के अंदर खत्म जो है वो हो चुका है। नया अब जो सिस्टम है वो मुतारिफ हो चुका है। अब इससे होगा क्या होगा ये कि नाज़रीन इकराम, अब निकाह जब होगा, मौलवी साहब जो होंगे वो एक टेप साथ लाएंगे। पहले मौलवी साहब को एक माह तक हमारी जो लोकल गवर्नमेंट है, जो बल्दियाती इदारे हैं, वो मौलवी साहब को पहले ये तरीकाकार बताएंगे, इसका कोर्स करवाएंगे कि आपने निकाह किस तरह करवाना है। अब कोर्स हो चुका, उसके बाद होगा ये, मौलवी साहब जब आएंगे वो अपने साथ एक टेप लाएंगे। उस टेप में जो दुल्हा होगा उसकी जो गुफ्तगू होगी वो उस टेप के अंदर रिकॉर्ड होगी। उसका शनाख्ती कार्ड भी स्कैन किया जाएगा। उसके यहां तक कि बायोमेट्रिक अंगूठे तक लगवाए जाएंगे कि क्या इसकी शादी हो रही है। उसके बाद जो गवाहान होंगे दूल्हे के उस शादी की, उनके भी शनाख्ती कार्ड स्कैन होंगे, उनके भी अंगूठे जो है वहां पर लगाए जाएंगे। अगर बिलफर्ज बायोमेट्रिक के दौरान अंगूठे मैच नहीं होते या अंगूठे वो एक्सेप्ट नहीं करता, तो इसके लिए मुतबादल को तीसरा बंदा लाया जाएगा, तब जो होगी ये शादी। ये तो तरीकाकार हो गया। इस दौरान होगा क्या, जो दुल्हा होगा उसकी फोटो भी निकाली जाएगी, और अगर दुल्हे ने शादी की फीस अदा नहीं की होगी तो वो दूसरी शादी नहीं कर सकता जब तक वो पहली की फीस अदा नहीं करता, तब तक। ये तो हो गया शादीशुदा लोगों के लिए। अब जो गैर शादीशुदा हैं उनका क्या होगा? उनका ये होगा नाज़रीन इकराम कि उनका भी तरीकाकार तो सेम है। उसमें निकाह के दौरान जब उस दुल्हे के बायोमेट्रिक होंगे, बायोमेट्रिक का तरीकाकार डायरेक्ट नादरा के साथ मुंसलिक होगा और उस सिस्टम के अंदर यह बताया जाएगा कि आया कि इस दुल्हे ने जिसकी शादी हो रही है ये कोई इश्तिहारी तो नहीं है, ये किसी मुकदमे के अंदर मफरूर दुल्हा तो नहीं है। इस दुल्हे ने जो चीजें रखी हुई हैं, जो प्रॉपर्टी है, जायदाद है, उसका टैक्स अदा किया है कि नहीं। ये आया कि ये दुल्हा टैक्स चोर तो नहीं है। अगर टैक्स पेयर है, टैक्स अदा करता है तो वेल एंड गुड। अगर दुल्हा टैक्स अदा नहीं करता, अगर दुल्हा टैक्स चोर निकला, तो उसे वहां से ही गिरफ्तार कर लिया जाएगा और ये एक कानून बना दिया गया है। अब नाज़रीन इकराम, होगा ये, पहले हमारा ये जो एक सिस्टम चला आया था 70-73 सालों का, कि निकाह जो होता था वो बड़ा आसान था। अब हमारी हुकूमत ने इस निकाह को भी बहुत ज्यादा मुश्किल कर दिया है। अब इस निकाह को भी मुकम्मल उठा के एक इधर से उठा के समझे कि जदीद टेक्नोलॉजी के अंदर फेंक दिया है। अब निकाह करवाने के लिए मौलवी साहब टेप लाएंगे, मौलवी साहब की फीस अलग होगी,
اور نکاح کی فیس جو ٹیکس ہوگا، جو فیس ہوگی، وہ گورنمنٹ کو الگ سے ادا کی جائے گی۔ اب گورنمنٹ نے نکاح پر بھی فیس عائد کر دی ہے۔ اگر اس کے بغیر کوئی نکاح کرتا ہے پرانے طریقہ کار پر، تو اس کا نکاح پاکستان کے اندر کسی صورت قبول نہیں ہوگا۔ یہ ایک صوبے کا فیصلہ نہیں ہے، یہ اوورال پورے پاکستان کا یہ فیصلہ ہو چکا ہے۔ آج کے بعد جو نکاح ہوگا وہ اس طرح ہوگا، کہا جاتا ہے اس طرح کا نظام لایا جا رہا ہے۔ یہ نظام بن چکا ہے، اس کی تمام تر سٹیپ بائی سٹیپ ہو چکا ہے، اس کی تمام تر جو کاروائی تھی وہ ہو چکی ہے، تمام مسودہ تیار ہو چکا ہے، اب یہ قانون لایا جا رہا ہے۔ اگر ایسا قانون ہوتا ہے تو پھر یہ ہوگا کہ جو دلہا تیار ہوا ہوگا، بیٹھا ہوگا، بارات آ گئی، دلہے کا نکاح پڑھایا جا رہا ہے، تو اسی دوران پتا چلے گا کہ دلہا تو بھائی ٹیکس پیئر ہی نہیں ہے، دلہا تو فلاں مقدمے کے اندر سے بھاگ کر آیا ہوا، دلہا تو اشتہاری ہے، دلہے نے تو فلاں جرم کیا ہوا، اس کے اوپر تو FIR ہے، یہ تھانے پیش نہیں ہو رہا، دلہے نے گورنمنٹ کا ٹیکس ادا نہیں کیا، یہ تو ٹیکس چور ہے۔ فوری طور پر مولوی صاحب جو ہوں گے وہ اس شخص کو بلائیں گے اور پولیس کو بلائیں گے اور اسے پولیس کے حوالے کر دیں گے، کہیں گے لیں جی یہ جو دلہا ہے یہ شادی کے قابل نہیں ہے، اس نے چوری کیا ہے، اس نے ٹیکس چوری کیا ہے، یہ فلاں مقدمے کے اندر اشتہاری ہے، یعنی کہ اتنا زیادہ مشکل کر دیا ہے۔ اگر اس دوران نیٹ ورک نہیں ہوتے، ہمارے نادرا سسٹم جو ہے نا اس وقت بڑا سلو ہو چکا ہے پاکستان کے اندر، اس کے کبھی نیٹ ورک ہی نہیں ہوتے، اگر وہ نیٹ ورک نہیں ہوں گے تو آپ کا نکاح اگلے دن ہو سکتا ہے، اگر اگلے دن بھی نیٹ ورک نہ ہوئے تو پرسوں بھی ہو سکتا ہے۔ جب نیٹ ورک ہوں گے اور انگوٹھے میچ ہوں گے، بایو میٹرک ہوگی، اس کے بعد فیز فوٹو ہوگی، اور اس کے بعد لڑکا دلہا جو ہے وہ اشتہاری نہیں ہوگا، تب جا کر اس کا نکاح ہوگا۔ ناظرین کرام، اس تمام تر اپڈیٹ کے حوالے سے آپ کا رائے دیتے ہیں۔ ہماری گورنمنٹ ہر چیز کو مشکل کرتی جا رہی ہے، نکاح کو آسان بنانے کا کہا کیا ہے، نکاح کو مشکل کیا جا رہا ہے۔ پہلے تو جو چیز ہے بلدیاتی ادارے، اس کے اوپر یہ ایکٹیویٹی کرے، بلدیاتی ادارے تو لائیں نا، الیکشن کروائیں، بلدیاتی ادارے لائیں، پہلے جو چیز ہے کرنے کی وہ کی جائے۔ ہماری حکومت نئے وہ کیا کہتے ہیں جگاڑ لانے میں مصروف ہے کہ شاید ایسا کوئی طریقہ کار لا دے جس کے بعد ہماری قوم بڑی خوش ہو جائے۔ قوم خوش نہیں ہوتی ہے ایسے جگاڑوں سے قومیں ترقی نہیں کرتی بلکہ پیچھے چلی جاتی ہیں۔ ہمارے جو ہیں لوگوں کو پتہ ہی نہیں ہے کہ اب چیز ہوگی کیا۔ عام اپڈیٹ تھی ناظرین کرام، آپ کا رائے دیتے کمنٹ سیکشن میں فیڈ بیک ضرور دیجیے گا، چینل کو لازمی سبسکرائب کر لیجیے گا، بیل آئیکن کے نوٹیفکیشن کو پریس کر لیجیے گا۔ انشاءاللہ تعالی ملتے ہیں پھر کسی اور پروگرام میں، جتیے گا، اللہ حافظ۔